7 बेवकूफ़ औरतों का अजीब किस्सा। किसी गांव में 7 औरतें एक जगह रहती थीं। सारा दिन चरखा काता करतीं। जब उनके पास बहुत सारा सूत इकट्ठा हो गया तो सब ने सलाह की उसको शहर ले जाकर बेच देंगी। मगर पर्दानशीन औरतें थीं, दिन के वक्त नहीं निकलती थीं। एक दिन रात को चादर ओढ़कर सूत की गठरियां सरों पर रखकर घरों से निकली। शहर पहुंचते पहुंचते रात के 12 बज गए। गश्त के सिपाही पहरा दे रहे थे। उन्होंने जब देखा कि 3 औरतों सरों पर गठरिया रखे चली आ रही हैं तो वो समझे चोर हैं। दूर से ललकारा, कौन हो तुम और कहाँ से आ रही हो? ये 7 औरतें डर गईं और कोई जवाब नहीं दिया। सिपाही ने करीब आकर पूछा, बोलती क्यों नहीं? ये तुम्हारे सर पर किस चीज़ की गठरियाँ हैं? एक औरत ने डरते डरते जवाब दिया, भाई ये सूत है, हम शहर में बेचने जा रहे हैं। सिपाही ने डांट कर कहा, हमें बेवकूफ़ बना रही हो? रात के 12 बजे कौन सा बाजार खुला है जो तुम सूत बेचने जा रही हो? ज़रूर कहीं से चोरी करके आ रही हो। चलो मेरे साथ थाने। ये 7 औरतें हाथ जोड़ने लगीं और उसकी मिन्नतें करने लगीं, लेकिन उसने एक न सुनी और उन्हें अपने साथ ले गया। थाने पहुंचकर सिपाही ने दरोगा जी से उनकी शिकायत की। उसे वक्त सो रहे थे। नींद में उन्होंने कह दिया कि हवालात में बंद कर दो। इन सब को एक कोठरी में बंद कर दिया गया जिसमें सिर्फ एक खिड़की थी जो बरामदे में खुलती थी। खिड़की के सामने दरोगा जी का पलंग लगा था जहां वो सो रहे थे। वो 7 कोठरी में बंद कर पहले अपनी किस्मत पर रो रही थीं और फिर जब दिल हल्का हो गया तो बातें करने लगी। एक ने कहा, रात कैसे गुजरेगी? कोई किस्सा या कहानी शुरू करो। दूसरे ने कहा, आप बीती सुनोगी या जग बीती? तीसरे ने कहा, बहन आप बीती सुनाओ। पहली ने अपनी कहानी इस तरह सुनाना शुरू की कि मैं एक चपरासी की बीवी थी। घर में ना कोई सास थी ना ननद। दोनों मियाँ बीवी सुकून से जी रहे थे। मियाँ के पास जितना रुपया था उसका उन्होंने मुझे सोना बनवा दिया था और कहा था कि अपना जेवर एहतियात से रखना, नौकरी का कोई भरोसा नहीं। हाकिम बहुत बदतमीज़ है, मुझे हमेशा मुझसे नाखुश रहता है। अगर नौकरी चली गई तो जेवर बेचकर दुकान बनाऊंगा। मैंने उन्हें इत्मीनान दिलाया कि मैं सारा जेवर संदूक में रखती हूँ और संदूक को ताला लगाकर चाबी अपने पास रखती हूँ। मैं सारा दिन घर में परेशान हो जाती थी। मैंने शौहर से कहकर एक बकरी ले ली और उसका नाम बद्दू रखा। मैं बकरी से अपना दिल बहला लेती। मियाँ नाश्ता करके दफ्तर चले जाते और दोपहर का खाना खाने घर आते। एक दिन मियाँ को आने में देर हो गई और मैं इंतज़ार करते करते थक गई। मुझे बहुत भूख लगी थी। मैं हमेशा पहले शौहर को खाना खिलाती फिर खुद खाती थी, लेकिन उस दिन मेरे शौहर को आने में बहुत देर हो गई। मैंने एक तरकीब सोची कि बद्दू के ज़रिए खाना अपने शौहर को भिजवा देती हूँ। मैंने बद्दू से पूछा, क्या तुम खाना ले जाओगी? उसने गर्दन हिलाकर हाँ कहा। मैंने खुशी खुशी उसके बालों में चमेली का तेल लगाकर कंघी की और उसे अपना सारा जेवर पहना दिया। यकीन मानो बहन, वो बहुत प्यारी लग रही थी। फिर मैंने एक उजले दस्तरखान में खाना बांधा और उसकी गर्दन में खाना लटका दिया। मैंने उस पर अपना भारी दुपट्टा उड़ा दिया और उसे दरवाजे से बाहर निकाल दिया। फिर मैंने खाना खाया और बर्तन धोए। फिर अपने पलंग पर लेटी ही थी कि मियाँ घबराए हुए और आते ही कहा, बीवी जल्दी खाना दे। मैं हंसने लगी और कहा कि मेरे साथ मजाक ना किया करें, क्या आपका खाना आप तक पहुंचा नहीं? शौहर ने पूछा, अरे खाना कौन लेकर गया? मैंने कहा, अपना ही आदमी लेकर गया है। शौहर ने तेज़ आवाज़ में पूछा, कौन सा अपना आदमी? मैंने कहा, क्या तुम अपने बद्दू को नहीं जानते? शौहर ने कहा, तुमने उस जानवर को खाना देकर भेज दिया। मैंने कहा, कौन सा जानवर? मैंने उसे इंसान बनाकर भेजा है। शौहर ने कहा, वो कैसे? मैंने कहा, मैंने उसे अपना सारा जेवर पहनाकर और अपना दुपट्टा उड़ाकर भेजा है ताकि वो तुम्हारी तरफ कचहरी में पहुँचे तो मेरी शान में इजाफा हो। शौहर ने जब ये सुना तो सर पीट दिया और फौरन गली में भागा। उसने हर एक से बद्दू का पता पूछा, जो भी सुनता हंस देता। आखिर वो कचहरी तक पहुंच गया, लेकिन बद्दू का कुछ पता न चला। उसने घर आकर मुझे बाजू से पकड़कर घर से निकाल दिया।
کسی ایسی عورت کی میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے، بھلا تم ہی بتاؤ بہن، یہ کوئی بات ہوئی؟ دوسری عورت نے کہا، بہن میرے میاں کافی پیسے والے تھے، وہ تجارت کرتے تھے، 6 مہینے گھر پر رہتے اور 6 مہینے باہر۔ میری شادی کو 1 مہینہ گزرا تھا کہ میاں کو پردیس جانا پڑا۔ میری تنہائی کے ڈر سے اس نے میری ماں کو بلوا لیا۔ اس نے سارے سال کا سودا سلف گھر میں رکھوا دیا اور کچھ اوپر سے پیسے بھی دے گئے۔ اس کے علاوہ 20 روپیہ عید الفطر کے، 20 سبراتی کے، 20 محرم کے اور 20 بقرعید کے دے گئے۔ جب وہ چلے گئے میں نے اماں سے کہا، اماں میاں جن جن کے پیسے دے کر گئے ہیں کیوں نہ انہیں آج ہی دے دے؟ اماں نے کہا، کیوں نہیں بیٹی۔ میں گلی میں کھڑی ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہاں سے ایک آدمی گزرا۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا تم شبراتی ہو؟ اس نے کہا، آپ کو شبراتی سے کیا کام؟ میں نے کہا، میرے شوہر اس کے لیے پیسے دے گئے ہیں، وہی اسے دینے ہیں۔ اس نے کہا، ہاں میں ہی شبراتی ہوں، وہ پیسے مجھے دے دو۔ میں نے اسے 20 روپے دے دیے۔ گلی میں کھڑی رہی۔ کچھ دیر بعد ایک اور آدمی نظر آیا۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا تم عیدو ہو؟ اس نے کہا، ہاں۔ میں نے اسے بھی 20 روپے دے دیے۔ اسی طرح ایک اور آدمی آیا۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا تم رمضان ہو؟ اس نے کہا، ہاں ہاں۔ تو میں نے اسے بھی 20 روپے دے دیے۔ اسی طرح بقرعیدی کو بھی پیسہ دے دیا۔ اماں بیٹی خوش تھیں کہ آج سب کا قرضہ اتر گیا۔ میرے گھر میں بہت سارا سامان موجود تھا، اسی لیے میں نے محلے کے لوگوں سے کہا کہ اگر کسی کو کوئی سودا چاہیے ہو تو لے لیا کریں۔ جس کو جو چاہیے ہوتا لے جاتا۔ محلے کی عورتیں میرے زیور اور کپڑے بھی ادھار لے جاتی اور پھر واپس کر جاتی۔ اسی طرح کچھ ہی دن میں سارا سامان ختم ہو گیا اور بات فاقوں پر آ گئی۔ میں نے اپنے شوہر کو خبر بھیجا کہ اگر مجھے زندہ دیکھنا چاہتے ہو تو جلدی واپس آ جاؤ۔ شوہر اگلے دن واپس آ گیا اور پوچھا کہ کیا کوئی چوری ہو گئی ہے؟ اتنا سامان اور پیسے کہاں گئے؟ میں نے کہا، آپ جس جس کے پیسے دے گئے تھے میں نے ان کو دے دی۔ میں نے خرچے کے پیسے ساتھ والی عورت کو ادھار دے دیے کیونکہ اس کو ضرورت تھی، اور محلے کے لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں چاہیے تھیں، میں نے ان میں بانٹ دی تھی۔ بس یہ سننا تھا کہ اس نے مجھے ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکال دیا۔ بہن بھلا یہ بھی کوئی بات ہوئی جس پر مجھے گھر سے نکال دیا گیا؟ یہ سن کر تیسری بیوقوف عورت بولی، میرے میاں بھی دفتر میں نوکر تھے، اللہ کا دیا ہوا سب کچھ تھا، آرام سے زندگی گزر رہی تھی۔ میری شادی کو 3 مہینے ہوئے تھے۔ میرے پکائے گئے سب کھانوں میں سے میرے شوہر کو حریر بہت پسند تھا۔ میں جب بھی پکاتی میرا شوہر کہتا، تم بہت تھوڑا بناتی ہو، میرا پیٹ نہیں بھرتا، کسی دن بہت سا بناؤ۔ یہ بات بار بار سن کر میں نے ایک ترکیب سوچی۔ ایک دن جب شوہر دفتر گئے تو میں نے پڑوسی کو کہہ کر اس کے شوہر سے کہہ کر سوجی، شکر اور سارا سامان منگوا لیا۔ گھر میں کنواں تھا، میں نے سوجی، شکر اور سارا سامان اس میں ڈال دیا اور بانس لے کر ہلانے لگی۔ تھوڑی دیر بعد چکھا تو پھیکا تھا۔ میرے پاس پیسے نہیں تھے۔ میں نے اپنے